मेरा भाई, जैसे आपको पता है कि हमें डिफरेंट कॉल्स आती हैं जनरल नंबर पे, काउंसलिंग के हवाले से क्वीरीज आती हैं, क्वेश्चंस आते हैं। एक जो फ्रीक्वेंट क्वेश्चन है जो हमसे पूछा जाता है वो ये कि हम माफ़ कैसे करें किसी को। और बहुत ज़्यादा केसेस हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपके साथ एक केस शेयर करता हूँ। वो केस ये है कि मुझे खातून की कॉल आई और उन्होंने कहा कि मैं अपनी सास को माफ़ नहीं कर सकती। और आप बिलीव करेंगे कि वो सास अब दुनिया में नहीं है। वो दुनिया में नहीं है, उनको इस दुनिया से गए हुए साल से भी ज़्यादा हो चुका हुआ है। लेकिन वो कहती हैं कि उन्होंने मेरे साथ कुछ ऐसा किया हुआ है, मेरे साथ कुछ ऐसी ज़्यादती या मेरे से कुछ ऐसे अल्फाज बोले हैं या मुझे इस तरह मेरी तज़लील की है कि मैं अब उनको माफ़ नहीं कर सकती। और उन्होंने उनकी खिदमत भी की, जितना हो सकता था उन्होंने खिदमत भी की, लेकिन अब उनको माफ़ नहीं कर सकती। उन्होंने बहुत कोशिश की और वो बार बार कोशिश करती हैं, लेकिन उनसे माफ़ नहीं किया जाता। और ये आम तौर के ऊपर भी वगैरह भाई, एक इंसान किसी बंदे को माफ़ करने में जल्दी नहीं करता। तो वगैरह भाई, ये कैसे किसी इंसान को हम जल्दी माफ़ करें और हमारे दिल में वो जो एक नेगेटिविटी रह जाती है किसी के बारे में वो ना रहे। मैं समझता हूँ कि किसी भी बंदे के लिए सबसे बड़ी माफ़ करने की जो मोटिवेशन है ना, वो ये होनी चाहिए। और मैं समझता हूँ अगर ये मोटिवेशन नहीं है उसके लिए, तो फिर इससे बड़ी मोटिवेशन क्या हो सकती है कि उसको अल्लाह कहें कि मेरे बंदे तू मेरे लिए माफ़ कर दे, इसके बदले मैं तुझे माफ़ कर दूँगा। मैं आपको थोड़ा सा वाक़या सुनाता हूँ, इसको ज़रा मैं रिलेट करता हूँ कि ये बात कितनी बड़ी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा सानिया हुआ। आपकी जो बेटी हैं सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन, हमारी वालदा, उन पे ज़िना की तोहमत लगी। एक बाप के लिए कितनी तकलीफ़ दे बात होगी, शादीशुदा बेटी नबी के घर में उम्मुल मोमिनीन तोहमत लगी, झूठी तोहमत, कितनी तकलीफ़ दे बात होगी। और ज़्यादा तकलीफ़ दे बात नबीला भाई वो इसलिए भी थी क्योंकि अगर सिर्फ दुश्मन करता ना, सिर्फ दुश्मन की तरफ से होती तो इंसान चलें तकलीफ़ होती है बर्दाश्त कर जाता है, लेकिन बाज़ू का जब अपने लोग शामिल हो जाएं साथ, और अपने सिर्फ अपने मुराद मुसलमान नहीं, रिश्तेदार भी शामिल हो जाएं। अनफॉर्चुनेटली कि जब ये तोहमत लगी सैयदा आयशा पे, तो कुछ मुसलमान गिनती के उन्होंने भी गैर मुहतात गुफ्तगू की इस हवाले से। कुछ सहाबा से गलती हो गई। ज़ाहिर है जब चीज़ मारूफ हो जाती है तो लोग बाज़ुकात गैर मुहतात अंदाज में बात कर लेते हैं और पता नहीं चलता कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। तो इसी तरीके से सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ना सिर्फ मुसलमान बल्कि अपने रिश्तेदारों में से किसी ने बात कर दी। और आप इमेजिन कर सकते हैं कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ को तकलीफ़ इसलिए भी ज़्यादा बड़ी कि जिसने बात की वो आपकी खालाजाद बहन के बेटे थे, यानी भांजे थे। और सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ उनको मंथली फाइनेंशियल एड भी किया करते थे, यानी फाइनेंशियली हेल्प करते हैं, फैमिली के बंदे हैं, मुसलमान हैं, उम्मुल मोमिनीन हैं, नबी के घर वाली हैं, और गैर मुहतात बात कर दी। कितनी मुश्किल बात। अब हुआ ये कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुछ नहीं, इंतकाम वगैरह नहीं लिया, आपने माफ़ तो कर दिया, लेकिन आपने कसम खा ली। और आपने कसम क्या खाई? आपने कहा वल्लाही ला अनफ़अहु बिनाफ़िअतिन अबदा, अल्लाह की कसम आज के बाद मैं इनके ऊपर कुछ खर्च नहीं करूँगा। यानी उन्होंने सिर्फ ये कसम खाई कि मैं उस पर खर्च नहीं करूँगा, कोई इंतकाम नहीं लिया। अब ज़रा देखें कि अल्लाह की सैयदना अबू बकर से एक्सपेक्टेशंस क्या है। कुरान मजीद की आयत नंबर सूरह अन-नूर की आयत नंबर 22 अल्लाह ने नाज़िल की। आयत क्या है? वला यअतली उलुल फ़ज़्लि मिनकुम वस्सअति अन यु'तू उलिल क़ुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फ़ी सबीलिल्लाह, कि तुम में से वो लोग जिनको अल्लाह ने माल में वसअत दी है, जो फजल वाले हैं, उनको कसम नहीं खानी चाहिए कि वो खर्च नहीं करेंगे। किन पे खर्च नहीं करेंगे? वो जो मुहाजिरीन हैं, जो मिस्कीन हैं, और जो रिश्तेदार हैं। और जिन रिश्तेदार से गलती हुई वो मुहाजिर भी थे, मिस्कीन भी थे, और रिश्तेदार भी थे। बात अबू बकर के बारे में हो रही है। तुम्हें कसम नहीं खानी चाहिए कि तुम उनके ऊपर खर्च नहीं करोगे। तुम्हें क्या चाहिए? तुमसे रिस्पॉन्स क्या एक्सपेक्टेड है? ज़रा ये तो सुनिएगा। फलयाफ़ू वलयस्फ़हू, माफ़ कर दो, वलयस्फ़हू, और दरगुजर करो। ये जो दो वर्ड्स हैं ना, आफ़ू अस्सफ़ह, ये दो वर्ड्स ज़रा इस पर ज़रा समझें, ये वर्ड्स क्या हैं। इमाम क़ुरतुबी रहमहुल्लाह इसकी वजाहत करते हैं, बहुत बड़े मुफस्सिर हैं। वो कहते हैं माफ़ी कहते हैं तर्कु मुआख़ज़ति बिज़्ज़ंब। माफ़ी का मतलब, आफ़ू का मतलब ये है कि आपने इंतकाम नहीं लिया, सज़ा नहीं दी, दैट्स इट। लेकिन अस्सफ़ह, इसका हम तर्जुमा दरगुजर करते हैं, उसका मतलब क्या है? वो कहते हैं इसका मतलब है इज़ालतु अथरिही मिनन नफ्स, कि इंसान अपना दिल भी साफ़ कर दे। अब ज़रा इमेजिन करें कि अबू बकर की तकलीफ़ को ज़रा इमेजिन करें, एक बाप की तकलीफ़ हो और अपने मुसलमान रिश्तेदार जिन पे ख़र्च करते हैं, जिन पर एहसानात करते हैं, उनसे ये गलती होगी और कसम सिर्फ ये खाई कि खर्च नहीं करूँगा। यानी खर्च करना फ़र्ज़ भी नहीं था। कौन सा ज़कात की बात थी? ज़कात भी नहीं थी, सदका करते थे, फ़र्ज़ भी नहीं था। अल्लाह ने कहा अबू बकर नहीं,
معاف بھی کرنا ہے, معاف کرنے کے ساتھ ساتھ دل بھی صاف کرنا ہے, یعنی دل میں بھی کچھ نہیں ہونا چاہیے. اب امیجن کریں کہ ابو بکر کے لیے کیا ان ریٹرن ہے, یعنی ٹھیک ہے اللہ میں کر لوں گا, یہ بہت بڑی بات ہے کہ چلے بندہ کہتے ہیں معاف کر دیا, لیکن دل نہیں صاف ہوتا. دل میں جو تکلیف اور وہ دل کا زخم جسے کہتے ہیں نا, وہ تو صرف جس کو لگتا ہے وہی محسوس کر سکتا ہے. اللہ نے کہا کہ ابو بکر الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم نہیں پسند کرتے کہ اس کے بدلے اللہ تمہیں معاف کر دے. اچھا ربی بھائی آپ نا ذرا اس بات پہ غور کریں. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, مجھے یہ بتائیے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کوئی بہت گناہ گار آدمی تھے؟ نبی کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اس امت میں سب سے بہترین, اللہ معاف کرے, کیا کوئی ان سے بڑا گناہ, کوئی چوری, کوئی شراب, کوئی اس طرح کی غلطیاں ہوتی تھیں؟ آپ مجھے بتائیں ان کے لیے معافی کی موٹیویشن کیا ہے؟ یعنی کوئی مجھ جیسا گناہ گار ہو تو وہ اس کے لیے تو معافی کہ جی سارے گناہ معاف ہو جائیں گے, تم اس کو معاف کر دو, اس کے لیے تو موٹیویشن سمجھ آتی ہے. لیکن ابو بکر کے لیے کیا اس میں موٹیویشن تھی کہ ابو بکر نے کہا, جیسے ہی اللہ نے کہا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, تو سیدنا ابو بکر نے کہا بلا یا ربنا, اے میرے رب کیوں نہیں, ہم پسند کرتے ہیں اور اس کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہوں کہ تم مجھ سے راضی ہو جاؤ. میں نے اس پہ غور کیا, میں نے کہا یار کیا اس میں ایسی چیز ہے. تو مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ یہ جو اللہ کی رضا اور اللہ کی جو معافی ہے اور اللہ کی خوشنودی ہے نا, اس کی لذت کا احساس نا یہ بہت کم لوگوں کو ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے حدیث سناتا ہوں آپ کو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اہل جنت جنت میں چلے جائیں گے نا, تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے جنتیوں سے کہیں گے یا اہل الجنہ, اے جنتیوں کچھ چیز چاہیے تمہیں؟ تو جنتی کہیں گے اللہ کون سی ایسی چیز ہے دنیا کی نعمت یا کوئی ایسی نعمت جو ہم امیجن کر سکتے ہوں جو ہم نے مانگی اور ہمیں نہ ملی ہو. اللہ کہیں گے کیا میں تمہیں اس سے افضل کوئی چیز نہ دوں؟ جنتی پوچھیں گے اللہ اس سے افضل کیا ہوگا, یعنی اور کون سی نعمت رہ سکتی؟ تو اللہ تعالیٰ ان کو کہیں گے کہ اس سے بھی افضل ایک نعمت, اور وہ نعمت یہ ہے احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا, کہ میں آج کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تم سے راضی ہو گیا اور میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. یہ دو بڑے انعامات ہیں, یعنی جنتی جو جنت کی خوشیاں اور جنت کی نعمتیں اپنی جگہ پہ, لیکن دو ایسے انعامات ہیں جو اللہ کی, جسے کہتے ہیں نا ایک اسپیشل گفٹس جو اللہ کو ملیں گے, کہ اللہ کا دیدار ہے, اور دوسرا یہ اللہ کا گفٹ ہے کہ اللہ کہے گا میرے بندے میں ہمیشہ ہمیشہ تجھ سے راضی ہو گیا. اس وقت اہل جنت کو احساس ہوگا کہ جو اللہ کا راضی ہونا یہ کتنی بڑی نعمت ہے. آج ہم شاید نہیں کر سکتے. اصل میں ابو بکر کو وہ احساس ہو گیا, اتنے با کردار آدمی ہے لیکن وہ اتنے ہی احساس ہے اس بارے میں. ربی اللہ بھائی میں سمجھتا ہوں کہ ون آف دا میجر ریزنس وائی ہم کیوں نہیں لوگوں کو معاف کرتے ہیں, ہمیں لگتا ہے شاید معاف کرنے سے نا ہم چھوٹے ہو جائیں گے. انا کا مسئلہ ہے نا, یعنی لوگ کیا کہیں گے یار انتقام نہیں لے سکا, بیچارہ مجبور تھا, کمزور آدمی تھا, کیونکہ نیچرلی وہ بیچارہ کمزور ہوتا ہے وہی انتقام نہیں لیتا, لیکن جس کے پاس اختیار ہوتا ہے زیادہ, وہ اللہ معاف کرے اس کو ایسی جگہ پہ پہنچا کے آتا ہے کہ وہاں پہ ہم امیجن نہیں کر سکتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث میں آپ نے 3 دفعہ قسم کھائی, 3 باتوں پہ آپ نے قسم کھائی, واللہ والذی نفسی بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میری جان. امیجن کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا رہے ہیں صحابہ کے سامنے. 3 باتیں کیا تھیں؟ آپ نے پہلی چیز کہا ما نقصت صدقۃ من مال, پہلی بات آپ نے قسم یہ کھائی کہ صدقے سے کبھی مال کم نہیں ہو. اور دوسرا آپ نے کہا, آپ نے قسم کھا کے کہا, آپ نے کہا کہ تم میں سے کوئی بندہ اگر اس پہ کوئی زیادتی کرے اور وہ صرف اللہ کے لیے معاف کر دے تو یاد رکھو اللہ اس کو عزت میں بڑھا دیتے ہیں, الا رفع اللہ عزا, یہ حدیث میں الفاظ. اور تیسری آپ نے قسم کھا کے بات کہی کہ وہ شخص جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے, ہیوملٹی ایکسپریس کرتا ہے, اللہ اس کو بلندیاں عطا کرتے ہیں. تو یہ اصل میں نا میں سمجھتا ہوں نصیب کی بات ہے, یہ ایک فہم کی بات ہے, سمجھ کی بات ہے, اپروچ کی بات ہے. اگر انسان اس انداز سے اور زاویے سے سوچنا شروع کر دے, میرا خیال ہے انسان کا دل بڑا ہو جاتا ہے.